अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 11 दिसंबर 2020 मुताबिक 25 रबीउल सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। सफ़े अव्वल की पहली खबर में किसान की जानिब से किए गए ऐलानात को जगह मिली है, जिसके मुताबिक किसान लीडरान वजीर आजम नरेंद्र मोदी, वजीर दाखिला अमित शाह और वजीर ज़राअत नरेंद्र तोमर के बयानात में तजाद से परेशान नजर आ रहे हैं। किसान लीडर बूटा सिंह ने कहा कि बीजेपी लीडरों और हमारे वज़रा को कहना चाहूंगा कि मुत्तहिद हो जाइए। पीएम कुछ बोल रहे हैं, वजीर दाखिला कुछ बोल रहे हैं, वजीर ज़राअत कुछ और बोल रहे हैं। गुजारिश है कि हम मुत्तहिद हैं और हमारी मुंतखब हुकूमत को भी मुत्तहिद होकर किसानों के हक में फैसला लेना चाहिए। किसान लीडर बूटा सिंह ने तहरीक को मजीद तेज करने का ऐलान करते हुए कहा कि हमने पीएम मोदी को 10 दिसंबर तक ज़रई क़वानीन ख़त्म करने के लिए वक्त दिया था। हमारे मुतालिबात पूरे नहीं हुए हैं, अब हम रेलवे ट्रैक जाम करेंगे। वहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मरकजी वजीर ज़राअत नरेंद्र तोमर ने कहा कि क़वानीन के वो हिस्से जिन पर किसानों को एतराज़ है उन पर हुकूमत फराग दिली से गौर करने पर मुत्तफिक है। नरेंद्र तोमर ने कहा कि कुछ लोगों ने यह भी कहा कि यह कानून गैर मुनासिब है और इससे एमएसपी निज़ाम खत्म हो जाएगा, लेकिन उन कवानीन से एमएसपी पर कोई खतरा नहीं है। दूसरी खबर में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज नए पार्लियामेंट हाउस का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला, मरकजी काबीना के मुतादिद सीनियर मेंबरान और मेंबरान पार्लियामेंट की बड़ी तादाद मौजूद थी। बता दें, पार्लियामेंट की नई इमारत की तामीर का काम 2022 तक मुकम्मल होना है। सफ़े के ज़ेरी हिस्से में शायद खबर के मुताबिक हज फॉर्म पुर करने की आखिरी तारीख में 10 जनवरी तक की तोसी का ऐलान किया गया है। ये ऐलान मरकजी वजीर अक़लियती उमूर और हज मुख्तार अब्बास नकवी ने किया। उन्होंने कहा कि इमसाल हज सेहत व सलामती के साथ कोरोना उसूल और ज़वाबित और रहनुमायाना उसूलों की पाबंदी के साथ होगा। उन्होंने बताया कि अब तक 43,000 से ज्यादा दरख्वास्तें मौसूल हो चुकी हैं। एक और अहम खबर के मुताबिक मगरबी बंगाल के 2 रोज़ा दौरे पर पहुंचे बीजेपी कौमी सदर जेपी नड्डा के काफिले पर हमले की इत्तलात सामने आ रही है। मौसूला इत्तलात के मुताबिक रियासत के डायमंड हार्बर में जेपी नड्डा के काफिले पर कुछ मुजाहिरीन ने पथराव किया। इसके साथ ही काफिले को रोकने की भी कोशिश की गई। नड्डा के काफिले पर हमले की वीडियो भी वायरल हो रही है। आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन की हफ्तेवार क़िस्त भी सफ़े अव्वल पर शाये हुई है, जिसमें वो एक जगह इस तरह रकम तराज है। जो मजहब में यकीन रखते थे, जो मजहबी गैबी कुव्वतों पर ईमान रखते थे, उन्होंने कभी हार नहीं मानी। वो कभी शिकस्ता दिल नजर नहीं आए, न थक कर बैठे, न दूसरों को जलील किया, न दूसरों के हुकूक छीने, न दूसरों के घर उजाड़े, न मायूस होकर अपनी जान दी, बल्कि उन्होंने हमेशा एक ऐसी कुव्वत ताकत से अपनी मायूसियों को बयान किया जो उनकी शिकस्ता दिली को दूर कर सके। अगर हमारी बात गलत नहीं है तो हमको कभी मायूस होना भी नहीं है, लेकिन उम्मीद और मायूसी के दरमियान अपनी तमन्नाओं, अपने ख्वाहिशात, अपनी मुरादों पर हम ये नज़र ज़रूर डाल लें, हमारा फ़ायदा किसी बेबस बेकस मजबूर की बेकसी और मजबूरी को बढ़ाना तो नहीं है। हमारी उम्मीदें ज़रूर पूरी हों, लेकिन दूसरों की खुशहाल ज़िंदगी के लिए तबाही का सबब तो नहीं बने। सफ़े पर आज एक इश्तिहार खानवादे सैयद हैदर मेहंदी रिजवी के मरहूमीन की तस्कीन रूह के लिए मुनक्किद की गई मजलिस का है। यह एहतमाम सैयद हैदर मेहंदी रिजवी के भतीजे रिजवान रिजवी ने न्यूयॉर्क से किया है। यह मजलिस 12 दिसंबर को हिंदुस्तानी वक्त के एतबार से 9 बजे शब में हुसैनी आज़ादार प्रोडक्शन कानपुर चैनल के जरिए यूट्यूब और फेसबुक पर ऑनलाइन नश्र की जाएगी, जिसको आयतुल्लाह मुंतज़िर मेहंदी रिजवी खिताब करेंगे। अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर शाये एक रिपोर्ट में कहा गया है कि अमेरिका की सीनेट सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुत्तहिदा अरब इमारात को $23 बिलियन के जदीद हथियार फराहम करने के मंसूबे को रोकने में नाकाम रही है। सीनेट में बुध को 2 करारदादें पेश की गई, जिनमें से एक मुत्तहिदा अरब इमारात को जदीद दड़ाका तैयारे F-35 और दूसरी करारदाद जदीद ड्रोन्स की फरोख्त रोकने से मुताल्लिक थी। 100 अरकान पर मुश्तमिल अमेरिकी सीनेट में वोटिंग के दौरान किसी भी करारदाद को सीनेट में मतलूबा अक्सरियत यानी 51 वोट नहीं मिल सके। सीनेट में करारदाद को रोकने में नाकामी ऐसे मौके पर सामने आई है जब सदर ट्रंप ने खबरदार किया था कि अगर उनके मंसूबे को रोकने की कोशिश की गई तो वो अपने वीटो के इख्तियार का इस्तेमाल करेंगे। दूसरी तरफ इंसानी हुकूक की तंजीम एम्नेस्टी इंटरनेशनल ने अमेरिका की जानिब से मुत्तहिदा अरब इमारात को हथियारों की फराहमी के मुआहदे पर तनकीद करते हुए कहा था कि ये जंगी साजो सामान यमन के तनाज़े में इस्तेमाल होंगे। अमेरिका की स्पेस कंपनी स्पेस एक्स की जानिब से अपना स्टारशिप बुध को आजमाइशी परवाज के लिए फजा में भिजवाया गया, लेकिन ये रॉकेट परवाज के 6 मिनट बाद ही ऐसे में जमीन पर आ गया जब जोरदार धमाके के बाद उसको आग के शोलों ने अपनी लपेट में ले लिया। अमेरिकी
रियासत टेक्सास के दूर दराज इलाके से चमकदार गोली नुमा साइंस फिक्शन तर्ज का स्टारशिप बुध को खला में भेजा गया। इस फ्लाइट से मुताल्लिक यह कहा गया था कि यह ऐसा रॉकेट है जो सिर्फ 6 साल के अरसे के अंदर अंदर लोगों को मरीख तक ले जा सकता है। अमेरिका की जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के साइंस और इंजीनियरिंग सेंटर CSSE के जारी करदा आदाद शुमार के मुताबिक कोरोना वायरस अब तक 192 ममालिक में 6.25 करोड़ अफराद को मुतासिर कर चुका है, जबकि 15 लाख मरीज अपनी जानें गंवा चुके हैं। कोरोना से सबसे ज्यादा मुतासिर अमेरिका में अब तक 1 करोड़ 53 लाख से ज्यादा अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि 2,89,000 मरीज फौत हो चुके हैं। इन्फेक्शन के मामलों के लिहाज से दूसरे सबसे ज्यादा मुतासिर मुल्क हिंदुस्तान में मुतासरा अफराद की तादाद 97.67 लाख के करीब हो गई है और 1.41 लाख अफराद अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। यहाँ अब तक 92.53 लाख मरीजों ने कोरोना को शिकस्त भी दी है और अमवात की शरह महज 1.45% है। पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान और बिल एंड मिलिंड गेट्स फाउंडेशन के शरीक चेयरमैन बिल गेट्स के दरमियान जुमेरात के रोज टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। रेडियो पाकिस्तान के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने मरबूत कोशिशों और स्मार्ट लॉकडाउन के जरिए कोरोना वायरस के फैलाव की दूसरी लहर से निपटने के बारे में हुकूमत का पुख्ता अज़्म जाहिर किया है। फरीक़ैन ने पाकिस्तान में कोरोना की सूरत हाल और पोलियो के खात्मे की कोशिशों पर भी तबादला ख्याल किया। नाज़रीन, 11 दिसंबर 2020 के अवधनामा के रियासती सफ़े पर शाया रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि वजीर आजम जनाब नरेंद्र मोदी की क़यादत में गुज़श्ता 6 बरसों में मुल्क में मुस्बत तब्दीलियां आई हैं, जिसकी वजह से अब पूरी दुनिया हिंदुस्तान की जानिब देख रही है। वजीर आला ने इन ख्यालात का इजहार आज गोरखपुर जिले में महाराणा प्रताप शिक्षा परिषद के 88वें हफ्ते तासीस जश्न के मौके पर प्रोग्राम की सदारत करते हुए किया। प्रोग्राम को खिताब करते हुए वजीर आला ने कहा कि कौमी तालीमी पॉलिसी का भी यही मकसद है। सभी लोगों की कोशिशों से आने वाले वक्त में यह परिषद उत्तर प्रदेश का सबसे बेहतर तालीमी इदारा बनेगा। वजीर आला ने कहा कि जनवरी तक कोरोना वैक्सीन आ जाएगी, उस वक्त तक पहले की तरह कोविड प्रोटोकॉल पर अमल करें। उन्होंने कहा कि चैलेंजों को मौके और नाकामी को कामयाबी में बदलने वाला ही जिंदगी में कामयाब होता है। आप भी हर चैलेंज में मौका और हर नाकामी में कामयाबी तलाश करें। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला जनाब केशव प्रसाद मौर्य ने मुल्क के साथ साथ उत्तर प्रदेश को कोरोना वबा के इन्फेक्शन से रोकने के लिए अवामी बेदारी नशरिया मुहिम मुअस्सिर तरीके से चलाने पर जोर दिया है। लखनऊ में आज अपनी रिहाइश पर सूबाई अवामी राब्ता ब्यूरो, इत्तलाआत और नशरिया वजारत, हुकूमत हिंद लखनऊ के जरिए रियासत के 12 जिलों में आज से शुरू की गई नशरिया मुहिम का इफ्तिताह करते हुए उन्होंने कहा कि कोरोना वबा इन्फेक्शन को रोकने के लिए लोगों को ख्यालात और आदात को बदलना जरूरी है। उन्होंने कहा कि वजीर आजम जनाब नरेंद्र मोदी ने मुल्क को कोरोना वबा से निजात पाने के हलफ को दोहराया है और इस वादे को पूरा करने के लिए नशरिया मुहिम का खुसूसी किरदार है। उत्तर प्रदेश के वजीर शहरी हवाबाजी, अक़लियती बहबूद और औक़ाफ नीज़ हज जनाब नंद गोपाल गुप्ता नंदी ने रियासत में तैयार हो रहे और चल रहे एयरपोर्ट के मुख्तलिफ नुकात और कामों का जायजा लेते हुए जल्द तामीराती काम मुकम्मल कराने की हिदायत दी है। वजीर मौसूफ जनाब नंदी ने बताया कि रियासत के सभी इलाकों को एयर कनेक्टिविटी से जोड़ा जा रहा है और जेर तामीर सभी नए एयरपोर्ट जल्द से जल्द बनकर तैयार होंगे। प्रदेश के वजीर जल शक्ति डॉक्टर महेंद्र सिंह गुज़श्ता रोज यानी 9 दिसंबर 2020 से 12 दिसंबर 2020 तक गोरखपुर के दौरे पर हैं। 8-10 दिसंबर को MP इंटर कॉलेज गोरखपुर में मुनक़िदा प्रोग्राम में वो शामिल हुए। इसके अलावा सपहर दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी में मुनक़िद पूर्वांचल की हमाजियत तरक्की के सिलसिले में नेशनल वेबिनार और सेमिनार के इफ्तिताही सेशन में भी शामिल हुए। इसके अलावा शाम 5:30 बजे से 7 बजे तक पूर्वांचल की हमाजियत तरक्की के जिम्मे में वाटर सेक्टर टेक्निकल सेक्शन 1 नेशनल वेबिनार और सेमिनार तकरीब की सदारत की। वजीर जल शक्ति कल 11 दिसंबर को दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी में वजीर आला के साथ मुनक़िदा मीटिंग में शामिल होंगे और दोपहर में 12:15 बजे तक पूर्वांचल की हमाजियत तरक्की के सिलसिले में वाटर सेक्टर तकनीकी सेशन 3 नेशनल वेबिनार और सेमिनार तकरीब की सदारत करेंगे। रियासत के प्रिंसिपल सेक्रेटरी तिब्ब व सेहत जनाब आलोक कुमार ने लोक भवन में प्रेस नुमाइंदों को खिताब करते हुए बताया कि रियासत में कल एक दिन में कुल 1,68,724 नमूनों की जांच की गई। रियासत में अब तक मजमूई तौर पर 2,09,34,735 नमूनों की जांच की जा चुकी है। उन्होंने बताया कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान रियासत में कोरोना इन्फेक्शन के 1,662 नए मामले सामने आए हैं। जनाब कुमार ने बताया कि वैक्सीनेशन की तैयारियां की जा रही हैं और हुकूमत हिंद की रहनुमा हिदायत के मुताबिक मरहलेवार तरीके से उनकी अमल आवरी को यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने बताया कि कोरोना इन्फेक्शन की सूरत हाल काबू में है। उन्होंने कहा कि जब तक वैक्सीन नहीं आती है तब तक सभी लोगों को कोविड-19 की गाइडलाइन पर 100% अमल करना
ضروری ہے. کووڈ-19 کی ویکسین جب تک نہیں آ جاتی تب تک بچاؤ ہی سب سے اچھا علاج ہے. کسانوں کا مستقبل اور تاریخ ساز احتجاج کے عنوان سے ڈاکٹر سید فاضل حسین پرویز نے مضمون ارسال کیا ہے، جس کو اودھ نامہ کے ادارتی صفحے پر شائع کیا گیا ہے. اپنے مضمون میں وہ ایک جگہ لکھتے ہیں: ایک دور تھا جب ملک کی 75% جی ڈی پی ایگریکلچر سیکٹر کی بدولت ہوا کرتی تھی، جو گھٹ کر 14% ہو گئی ہے. ہندوستان چین کے بعد دنیا کا دوسرا ملک ہے جس کی سالانہ پیداوار $367 بلین کی ہے، جبکہ چین کی پیداوار سالانہ $1005 بلین کی ہے. ہندوستان کا زرعی سیکٹر ابھی بہت سے معاملات میں پوری طرح سے ماڈرن نہیں ہو سکا ہے. پانی، بجلی، ماڈرن فارمنگ اکوپمنٹ کی ابھی بھی قلت ہے. روایتی فصلوں پر زیادہ تر کسانوں کا انحصار ہے. کبھی خشک سالی، کبھی طوفان اور سیلاب سے فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں. قرض کے بوجھ تلے دبا ہوا کسان خودکشی میں راہ فرار ڈھونڈتا ہے. اسٹوریج کی سہولتیں ویسی نہیں ہے جیسی ہونی چاہیے. اسی عنوان سے متعلق دوسرا مضمون عادل فراز کا ہے، جس میں وہ کسان اور کارپوریٹ کے حوالے سے ایک جگہ لکھتے ہیں: سرکار کا یہ کہنا ہے کہ زرعی قانون کے نفاذ کے بعد کسان اپنی فصلوں کو براہ راست بڑے بازار میں فروخت کر سکیں گے. ایک کھلا ہوا دھوکہ ہے. دراصل یہ قدم کسانوں کو کارپوریٹ گھرانوں کا غلام بنانے کے لیے اٹھایا گیا ہے. کسان نہ تو پہلے آزاد تھا اور نہ آگے آزاد رہے گا، بلکہ اس کی زندگی مزید بدتر ہو جائے گی. اس کی زمینوں پر بڑی بڑی کمپنیوں کا قبضہ ہوگا اور فصلیں منمانے طریقے سے خرید کر مہنگے داموں پر سپر مارکیٹ میں فروخت کی جائیں گی. ہندوستان کی جہاں مہنگائی پہلے ہی عروج پر ہے، اس نظام کے نفاذ کے بعد مہنگائی میں مزید اضافہ ہوگا. ہمارے سامنے جیو کمپنی کی مثال موجود ہے، جس نے پہلے عام آدمی کو کم قیمت پر موبائل اور سم کارڈ فروخت کیا اور آج وہ انہی سے بھاری رقم وصول کر رہی ہے. کوئی بھی کارپوریٹ کمپنی کسانوں کے فائدے کے لیے اپنے مفادات کی قربانی نہیں دے گی، بلکہ جب تک انہیں اپنا اور صرف اپنا فائدہ نظر نہیں آئے گا وہ کبھی زراعت کے شعبے میں قدم نہیں رکھیں گی. اس کے علاوہ صفحے پر کسانی احتجاج سے متعلق عباس دھالیوال کا مضمون بھی موجود ہے. پروفیسر صغیر افراہیم کے مضمون کی آخری قسط اودھ نامہ کے ادب زندگی صفحے پر شائع ہوئی ہے، جس میں وہ انیس رفیع کے 10 افسانوں کا تجزیہ کرنے کے بعد لکھتے ہیں: پہلا افسانہ جبر و استحصال کا تیزابی اعلامیہ ہے، جو تاریخ و تہذیب کی ریزہ کی بنا پر تمثیلی شکل اختیار کر گیا ہے. دوسرا علامتی افسانہ ہے. اس میں اڑن کھٹولا، آکٹوپس، چھچوندر، سانپ، تالاب، تودا وغیرہ فکری دائرے کو بے پناہ وسعت دیتے ہیں. تیسرا افسانہ انسانی بے چارگی کا المناک استعارہ ہے، جو ظاہر کرتا ہے کہ ہر انسان کے داخل میں ایک مزاحمتی عنصر ہے جو اسے عملی اقدام سے ٹکرانے کے لیے اکساتا رہتا ہے. چوتھے افسانے کا بیانیہ فقروں کے ٹوٹنے سے مرتب ہوا ہے. تجدیدی آرٹ کی طرح اس میں بھی نامکمل جملوں میں ربط کے عکس جلوہ گر ہے. پانچواں شدید نوعیت کا علامتی افسانہ ہے. اس میں استعاروں کا استعمال اس ہنرمندی سے کیا گیا ہے کہ مبہم شکلیں واضح اور بامانی ہوتی چلی جاتی ہیں. چھٹا افسانہ موجودہ طرز نظام کے کھوکھلے پن کا علامتی اظہار ہے. ساتواں افسانہ مکالمتی انداز میں اس طرح خلق کیا گیا ہے کہ منظر و پس منظر واضح ہوتے جاتے ہیں. آٹھویں افسانے میں اشیاء کو بطور علامت برتنے کا طریقہ کار اپنایا گیا ہے، جس میں بھرپور ڈرامائیت ہے. نواں افسانہ بھی ایک مکمل اور بھرپور استعارہ ہے جو انسانی فطرت و جبلت کی نمائندگی کرتا ہے. آخری افسانہ شعور و لاشعور کی کشاکش اور تہذیبی لگاؤ کو پیش کرنے کا علامتی طرز اظہار ہے. اس طویل افسانے میں استعاروں کو خوبی سے تحلیل کیا گیا ہے. فنکارانہ ہنرمندی کی بات یہ ہے کہ انیس رفیع نے مذکورہ تمام افسانوں میں تمثیلوں، تشبیہوں، استعاروں اور علامتوں کو اس خوبی سے برتا ہے کہ وہ خارج سے مسلط کی ہوئی نظر نہیں آتی، بلکہ فن پارے ہی سے نکل کر اور باہم مربوط ہو کر ایک وحدت تشکیل دیتی ہیں. ناظرین، اگر آپ اس دلچسپ مضمون کو مکمل پڑھنا چاہتے ہیں تو اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کر 10 اور 11 دسمبر کے ایڈیشن کو اوپن کریں اور ادبی صفحے پر شائع اس مضمون سے لطف اندوز ہوں. دوسری تحریر معز ہاشمی کی فلمی دنیا کے مشہور اداکار یوسف خان معروف بے دلیپ کمار کی یوم پیدائش کے موقع پر شائع ہوئی ہے. وہ اپنی تحریر میں لکھتے ہیں: ملٹی سٹار فلمی دور میں دلیپ کمار نے اپنا ایک علیحدہ مقام بنایا. وہ ایک زمانے سے اس مقابلہ آرائی سے برسر پیکار ہے. اس کے باوجود وقت کے ہر بڑے سپر سٹار کے ساتھ پردہ سیمی پر جلوہ افروز ہو کر تماشائیوں سے اپنی قداوری تسلیم کرواتے رہے. اپنی محیر العقول صلاحیتوں سے انہوں نے فلمی صنعت کو نئی راہ دکھائی، ورنہ دلیپ کمار سے پہلے فلمی صنعت کو بری نگاہ سے دیکھا جاتا تھا. انہوں نے اداکاری کے پیشے کو باوقار بنایا. یہ خوبی اسی میں آ سکتی ہے جو فن سے والد
صالحانہ عقیدت رکھتا ہو، وہ قومی یکجہتی کا نادر شاہکار ہے جس سے تعصب پسند ذہنیت پشیماں ہو گئی۔ ان تحریروں کے علاوہ حسین قریشی کا افسانہ پسند اور رئیسہ خمار کی غزل شائع ہوئی ہے جس کے اشعار اس طرح ہیں: پے کرے حسن کا ہر مصرے میں انگ انگ تراش، شعر کہنا ہے تو کچھ ذائقہ کچھ ڈھنگ تراش، کون ہے جس نے تراشے ہیں یہ پتھر کے صنم، ڈھونڈتے پھرتے ہیں دیوانے وہی سنگ تراش، خوگرے فتنہ و شر سے کوئی کہہ دے جا کر، حوصلہ ہے تو کبھی سامنے آ جنگ تراش، دیکھ کر دھڑکنے بڑھ جائیں نظر تھم جائے، سنگ میں ایسا کوئی پے کرے خوش رنگ تراش، اے مصور میری تصویر میں آنکھوں کا تیری، جس پہ چھائے نہ خمار ایسا کوئی انگ تراش۔ اودرامہ کے صفحہ آخر پر شائع پہلی رپورٹ کے مطابق رئیس الاحرار مولانا محمد علی جوہر کے 143ویں یوم ولادت کے موقع پر مولانا محمد علی جوہر فاؤنڈیشن ہال امین آباد میں جوہر فاؤنڈیشن کی جانب سے ایک سیمینار بعنوان مولانا محمد علی جوہر حیات و خدمات زیر صدارت چودھری شرف الدین منعقد ہوا۔ یہ سیمینار بالخصوص صحافیوں اور بالعموم معززین شہر کا مشترکہ اجتماع تھا جس کا آغاز صحافی خان محمد عبداللہ نے تلاوت کلام پاک سے کیا۔ روزنامہ اودرامہ کے ریزیڈنٹ ایڈیٹر ڈاکٹر ہارون رشید نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ یہ پہلا موقع ہے کہ جب صحافی برادری کو کسی موضوع پر اظہار خیال کرنے کے لیے مدعو کیا گیا ہے، ورنہ صحافی تو پریس گیلری میں بیٹھ کر صرف سنتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ محمد علی جوہر کی شخصیت کے کئی پہلو ہیں اور ہر پہلو اتنا روشن ہے کہ اس پر جتنا لکھا جائے اور جتنا بولا جائے کم ہے۔ انہوں نے کہا کہ دوسروں کا شکوہ کیا کریں، ہم خود اپنے اسلاف کے کارناموں کو بھولتے جا رہے ہیں۔ صحافی ایم محسن نے کہا کہ مولانا محمد علی جوہر کی صحافت کا کمال یہ تھا کہ آپ کی تحریروں کا انتظار آپ کے مخالفین اور انگریزوں کے زمانے کے مقتدر لوگ بھی کیا کرتے تھے۔ برٹش حکومت کو آپ کی تحریروں اور تقریروں نے ہمیشہ بے چین رکھا تھا۔ ان کے علاوہ جیلانی خان علی، ڈاکٹر حمایت جائسی، ایم حسیب ایڈوکیٹ، ڈاکٹر سلطان شاکر ہاشمی وغیرہ نے بھی محمد علی جوہر کی حیات اور خدمات پر روشنی ڈالی۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے نائب صدر اور اسلامک اسکالر مولانا ڈاکٹر کلب صادق کے سانحہ ارتحال پر ریاست اتر پردیش کے ضلع سنبھل میں ایک تعزیتی مجلس منعقد کی گئی۔ سرسی سادات کی مجلس محلہ شرقی سادات میں منعقدہ تعزیتی مجلس میں بھارت کے مشہور اور معروف شاعر اہل بیت رضا سوسوی اور مسجد کے امام مولانا میسم عباد، مولانا اصغر کے علاوہ دیگر علماء نے بھی شرکت کی۔ مجلس میں عوام کی خاصی تعداد بھی موجود تھی۔ اس موقع پر شاعر رضا سوسوی نے کہا کہ ڈاکٹر کلب صادق نے ہمیشہ ہندو مسلم اور شیعہ سنی اتحاد پر زور دیا، جبکہ ان کی تعلیمی خدمات کو بھی کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ میسم عباس نے کہا کہ مولانا کلب صادق کے انتقال سے صرف شیعہ قوم کا نہیں بلکہ بھارت کا نقصان ہوا ہے جس کی بھرپائی ناممکن ہے۔ اشرف سوشل ویلفیئر سوسائٹی لکھنؤ کے زیر اہتمام اور قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان نئی دہلی کے زیر اشتراک ملک زادہ منظور احمد شخصیت اور کارنامے کے عنوان سے ایک قومی سیمینار 12 دسمبر کو صبح 10:30 بجے سے اکیڈمی آف ماس کمیونیکیشن قیصر باغ میں ہوگا۔ کنوینر پروفیسر شفیق احمد اشرفی کے مطابق سیمینار سید مجاور حسین رضوی کی صدارت میں ہوگا۔ ممتاز عالم دین مولانا سجاد نعمانی کل شام مولانا ڈاکٹر سید کلب صادق کے داماد نجم الحسن رضوی سیکریٹری یونٹی کالج اور صاحب یادگان سید کلب حسین و سید کلب مہدی سے اظہار تعزیت اور مزاج پرسی کے لیے ان کے گھر پہنچے۔ ملاقات کے دوران مولانا نعمانی نے مولانا مرحوم کے سانحہ ارتحال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا اور اپنے درجہ تعلق کے حوالے سے مولانا مرحوم کی شخصیت کے گوناگوں اوصاف اور خدمات کا تذکرہ کرتے ہوئے اہم واقعات کا تذکرہ کیا۔ مولانا نے مزید کہا کہ ان کی جدائی ملک و ملت کے لیے ایک بڑا حادثہ ہے، خود ان کی ذات کے لیے بھی ایک خیرخواہ اور ہمدرد بڑے بھائی کی جدائی بھی ہے۔ مولانا نعمانی نے یہ مشورہ بھی دیا کہ مولانا مرحوم کی سوانح حیات اور ان کے خطابات کا مجموعہ اہتمام کے ساتھ شائع ہونا چاہیے۔ مولانا نعمانی نے ان سبھی حضرات کا شکریہ بھی ادا کیا۔ واضح ہے کہ حال ہی میں 24 نومبر کو مولانا مرحوم کے سانحہ وفات کے وقت مولانا نعمانی ایک سفر پر تھے۔ واپسی کے بعد اپنی شدید علاوت کی وجہ سے تعزیت کے لیے باوجود بہت خواہش کے مولانا مرحوم کے دولت قدے پر تشریف نہیں لے جا سکے تھے۔ عالمی وبا کورونا کی وجہ سے اب تک شہر کی ہفتہ واری بازار نہیں لگ رہی تھی، جس کی وجہ سے ہزاروں دکاندار بھوکمری کے دہانے پر پہنچ گئے تھے۔ ہفتہ واری بازار کھولنے کے سلسلے میں ایک میمورنڈم ریاست کے وزیر اعلیٰ اور جوائنٹ پولیس کمشنر نوین اروڑا کو سونپا گیا تھا۔ جوائنٹ پولیس کمشنر مسٹر نوین اروڑا کے حکم سے ہفتہ واری بازار پھر سے کھول دیے گئے ہیں۔ اس سلسلے میں سپتاہک بازار اور ویاپار کلیان سمیتی کے ایک وفد نے مسٹر کلیم خان کی قیادت میں جوائنٹ پولیس کمشنر سے مل کر ان کا شکریہ ادا کیا۔ اس وفد میں سمیتی کے صدر وسیع اللہ آزاد، ونود کمار گپتا، لکشمن ورما اور محمد اسماعیل وغیرہ موجود تھے۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔
ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔